अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपनी सेहत चैनल में मैं हूं हकीम मोहम्मद इमरान असूम। उम्मीद करता हूं कि मेरे देखने और सुनने वाले मेरे तमाम व्यूवर्स अल्लाह के फजलो करम से खुश खुर्म जिंदगी बसर कर रहे होंगे। आज आपके लिए एक नायाब नुस्खा लेके आया हूं और मैं इंशाल्लाह आपसे वादा करता हूं अपने सुनने वालों और देखने वालों के साथ कि मैं जो भी वीडियो रिकॉर्ड करूंगा इंशाल्लाह उसमें आपको कोई ना कोई फायदे की चीज जरूर मिलेगी। मैंने अपने मकतब का जो नुस्खा है, जो बरस हा बरस मैंने अपने मरीजों को इस्तेमाल करवाया और शानदार उसके रिजल्ट मिले। आज मैं इंशाल्लाह आपके सामने उसकी अफादियत और वो क्या है वो पेश करने जा रहा हूं। आप हजरात जानते होंगे, गले का अमराज हो या इंसानी जिस्म के अंदर कोई भी मर्ज हो तो डॉक्टर हजरात ऑगमेंटन और अमोक्सिल एंटीबायोटिक लिखते हैं। ये दो ऐसी मेडिसिन है जो कि पूरी दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाली एंटीबायोटिक है। मैंने सोचा कि मैं अपने मरीजों के लिए ऐसी चीज लेके आऊं जो बेजरर हो, जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो, इंसानी जिस्म के ऊपर जिसके कोई भी गलत असरात मुरतब ना हो। तो आज अल्लाह के फजलो करम से आपके सामने देसी एंटीबायोटिक लेके आ रहा हूं जिसको हुक्म आइजरात या तिब से मोहब्बत करने वाले लोग या तिब से शगफ रखने वाले लोग जानते हैं, कुश्ते शीरीं के नाम से। ये एक नेचुरल एंटीबायोटिक है। कुश्ते शीरीं के बेशुमार फवायद हैं, खास तौर पर गले के टॉन्सिल्स के लिए ये जबरदस्त चीज है। गले का जितना मर्जी दर्द हो या गले में जितना मर्जी इन्फेक्शन हो, जख्म हो चुके हों, पहली एक दो खुराक में ही ये मामला कवर हो जाता है। इसके अलावा चीनी लोग इसको जिस्मानी ताकत के लिए और अपने सफेद बालों को, वो बाल जो उम्र से पहले सफेद हो जाते हैं, उनको काला करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा आंतों की सोजिश और पुराने मोशन के लिए नहायत ही मुफीद चीज है चंद ही खुराकों में। यानी कि अगर अंतों की सोजिश है तो 4 ग्राम सफूफ चंद दिनों की खुराक है। अंतों की सोजिश हमेशा के लिए अल्लाह के फजलो करम से खत्म हो जाएगी। यानी कि आप ये समझ लो कि ये खुराक आप ले रहे हो कुश्ते शीरीं की हमरा शहद, तो यही आप सोचो, यही समझो कि हम एंटीबायोटिक ऑगमेंटन या अमोक्सिल ले रहे हैं। टाइफाइड को आप समझते हो, इसके फायदे बता रहा हूं। टाइफाइड को आप समझते हो कि टाइफाइड के जरासीम किसी चीज से नहीं मरते। मेरे पास अक्सर पेशेंट आते हैं जिनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ उनके जिस्म के अंदर मामला चल रहा होता है। जिस्म का टूटना, थकावट, भूख की कमी, खून की कमी, सुस्ती और काहली। जब उनका टेस्ट करवाया जाता है तो टाइफाइड पॉजिटिव आता है। अल्लाह अकबर। मैंने उनको कुश्ते शीरीं इस्तेमाल करवाया जिसके शानदार रिजल्ट निकले। चंद ही दिनों के बाद उनका जो टेस्ट है वो क्लियर हो गया। तो मेरे तमाम हुक्म आइजरात, मेरे तमाम दोस्त जो तिब के हवाले से तिब पे यकीन रखते हैं, वो अगर किसी को टॉन्सिल्स का मसला है, अगर किसी को टाइफाइड का मसला है, तो वो इनको एक दफा जिंदगी में कुश्ते शीरीं को जरूर इस्तेमाल करें। अल्लाह के फजलो करम से इंशाल्लाह बेहतरीन फायदा होगा। अगर इसके अलावा अगर आप मौसम सरमा के दौरान 200 ग्राम कुश्ते शीरीं का पाउडर और 200 ग्राम खालिस शहद मिलाकर मजून बनाकर इसको शीशे के एक जार में रख लें, रोजाना सुबह शाम इसकी 2 खुराकें लेने से मौसम जब चेंज हो रहा हो तो जो मौसमी अमराज आते हैं आप उनसे, यानी गले का इन्फेक्शन है, गले के टॉन्सिल्स हैं, नरखरे का इन्फेक्शन है, इस तरह के दीगर जो अमराज आते हैं, मौसमी बुखार है, टाइफाइड है, मैदे में वर्म और सोजन है, तो इन अमराज से सुबह शाम की कुश्ते शीरीं
اور شہد کی خوراک لینے سے اللہ کے فضل و کرم سے آپ مکمل طور پر محفوظ رہیں گے۔ اس کے علاوہ موسمی جو نزلہ زکام آتا ہے، کھانسی آتی ہے، چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، اس میں اگر آپ اس کی صبح و شام کی خوراک رکھتے ہو تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ چیسٹ انفیکشن، خاص طور پہ چیسٹ انفیکشن اور کھانسی سے آپ مکمل طور پر محفوظ رہو گے۔ حکم حضرات، ہمارے جو پرانے استاد تھے، پرانے حکامات تھے، جو طب کے نایاب ہیرے تھے، میں نے جب ان کی ہسٹری کو پڑھا، ان کی مطلب پریکٹس کو پڑھا، سب کے سب جب ضعف جگر ہو جاتا تھا، یعنی جگر کمزور ہو جاتا تھا، تو سب کے سب، یعنی جگر میں پانی کا پڑ جانا، استحضاء بھی بولتے ہیں اس کو، یعنی جب جگر کمزور ہو جاتا تھا، جگر کی ورکنگ کم ہو جاتی تھی، تو میرے جتنے بھی پرانے استاد حکامات تھے، سب کے سب کشتے شیری کا صفوف بنا کے استعمال کرواتے تھے، اور مریض چند ہی دنوں میں، جس کو آج ہیپاٹائٹس کا نام دیا جاتا ہے، جس مریض کا لیور کام نہیں کرتا، جگر کام کرنا چھوڑ جاتا ہے، وہ مریض کشتے شیری استعمال کرنے سے چند ہی دنوں کے بعد اللہ کے فضل و کرم سے بہترین صحت یاب ہوتا تھا، اور اس کا جگر جو ہے وہ زبردست خون بنانا شروع ہو جاتا تھا۔ جن لوگوں کا ہاضمہ اکثر خراب رہتا ہے، ان کے لیے یہ بہترین دوا ہے۔ جتنی بھی شدید موشن ہو، اس کے گھنٹے بعد اس کی 4 خوراکیں، ہر گھنٹے کے بعد خوراک، ہر گھنٹے کے بعد خوراک، یعنی 4 خوراکیں لینے تک اللہ کے فضل و کرم سے مریض کے موشن جو ہیں وہ رک جائیں گے۔ امراض سینہ کے لیے پرانی کھانسی ہے، اس کو ملٹھی کے ساتھ ملا کر استعمال کرنا زبردست فائدہ مند ہوگا۔ یہ تب تک کا انتہائی کم خرچ اور پکا علاج ہے۔ طب نبوی میں اس کو زیتون کے تیل کے ساتھ ملا کر استعمال کرنا تب تک کا علاج بتایا گیا ہے، اور یہ واقع ہی مفید ہے۔ کشتے شیری، زیتون کا تیل اور شہد ہم وزن لیں۔ کشتے شیری میں زیتون کا تیل اور شہد ہم وزن لیں، اس کی مجون بنا لیں۔ یہ جسمانی اعصابی کمزوری کے لیے، دماغی کمزوری کے لیے، معدے کی کمزوری کے لیے زبردست چیز بنے گی اللہ کے فضل و کرم سے، کہ یہ ایک نسخہ نایاب ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے۔ آج کل کورونا کا وبا عام ہے، جس مریض کا بھی ایکس رے کروائے جاتے ہیں اور اس میں بلغم ظاہر آئے تو ڈاکٹر بولتے ہیں جی یہ کورونا ہے۔ جو میرا چیلنج ہے اللہ کے فضل و کرم سے، کشتے شیری 100 گرام سنا مکی اور 200 گرام شہد، ان تینوں چیزوں کو ملا لیں، ایک مجون بن جائے گا۔ ہر 3 گھنٹے کے بعد 1 ٹی سپون لیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے 3 دن کا مسلسل استعمال، پھپھڑوں کا انفیکشن، چیسٹ انفیکشن مکمل طور پہ اللہ کے فضل و کرم سے صاف اور کلیئر ہوگا۔ اور سنا مکی کے بارے میں تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آقا دو جہاں نے فرمایا کہ اگر موت کی بھی کوئی علاج ہوتا، اگر موت کے لیے بھی کوئی چیز شفا یاب ہوتی اور انسان کے مقدر میں موت نہ لکھی ہوتی تو وہ سنا مکی ہی تھی۔ اس سے ہمیں یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ وبائی امراض میں سنا مکی، کشتے شیری اور شہد، ان تینوں کا مرکب نہایت زبردست ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے بہترین فائدہ ہوگا۔ جو میرا چیلنج ہے دنیا والوں کو، کشتے شیری کو، سنا مکی کو، ان کو جدید لیب میں لے جاؤ، ان کو جدید لیب میں ان سے جو ان کا سالٹ نکلے گا اس پہ تجربہ کرو، اور اللہ کے فضل و کرم سے جب تجربہ ہوگا تو یہ وبائی امراض میں ان کے سالٹ 100% اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب ترین ہوں گے۔ اگر کوئی زخم، پھوڑا، پھنسی ٹھیک نہ ہو رہا ہو، یہ وہاں بھی کام کرتی ہے۔ صبح، دوپہر، شام پانی کے ساتھ 3 بڑا 4 چائے والا چمچ استعمال کریں، پھر قدرت کا کرشمہ دیکھیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو سال سے زخم ٹھیک نہیں ہو رہا تھا، چند ہی دنوں کی خوراک سے، کشتے شیریں کی چند ہی دنوں کی خوراک سے اللہ کے فضل و کرم سے وہ زخم مکمل طور پہ ختم ہو جائے گا۔ یعنی کہ دنیا کے اندر اگر میں کہتا ہوں کہ اینٹی بائیوٹک ہے کوئی چیز، ایماکسل اور آکمینٹن سے بھی پرفیکٹ ترین اگر کوئی دنیا کے اندر اینٹی بائیوٹک ہے تو وہ کشتے شیری ہی ہے۔ گردوں کی سوزش میں شاید ہی اس سے بہتر کوئی دوائی ہو۔ میرے تمام سننے والے، آدھا چمچ 3 دفعہ دن میں
शरबत बजूरी के साथ लें। गुर्दों की सोजश में, गुर्दों के दर्द में कुश्ते शीरी का कोई नेमल बदल नहीं है दुनिया के अंदर। जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, जिन अमराज में ये अक्सीर है, ये अक्सीर का दर्जा रखती है, अल्लाह के फजल से जिंदगी में एक दफा जरूर ट्राई करना। अल्लाह के फजल करम से आपको फायदा ही फायदा होगा। इसके अलावा मैं पहले भी बता चुका हूं, गला खराब हो, टांसल्स हो, दांतों में इन्फेक्शन हो, आपके गुर्दे मुतासर हो, इसके लिए आप कुश्ते शीरी पानी के साथ इस्तेमाल करो। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से नहायत जबरदस्त रिजल्ट मिलेगा और आपको फायदा होगा। घरों के अंदर अक्सर बच्चों के साथ ये मसला रहता है, अक्सर खांसी, नजला, जुकाम, बच्चों में ये नजले वाला अमल यानी नाक निकलने वाला अमल जो है, तो उसमें ये कुश्ते शीरी 50 ग्राम और 100 ग्राम शहद रोजाना सुबह दोपहर शाम बच्चे को थोड़ा थोड़ा ये चटा दें। तो जिन बच्चों का नजला जान ही नहीं छोड़ता, जिन बच्चों को अक्सर हल्की हल्की खांसी रहती है, या जो बच्चे अक्सर चेस्ट इन्फेक्शन का पेशेंट रहते हैं, चेस्ट इन्फेक्शन उनको होता है, तो उनको ये चीज इस्तेमाल करवाई जाए तो अल्लाह के फजल करम से उन बच्चों में नजले जुकाम वाला अमल, चेस्ट इन्फेक्शन वाला अमल जो बार बार उनका मामला होता है, तो उनको ये इम्यूनिटी पावर उनकी बढ़ाएगी, बच्चे इस मरज से मुकम्मल तौर पे बच जाएंगे। तो साथियों, आज के लिए इतना ही। कुश्ते शीरी का इस्तेमाल जो मैंने फवायद बताए हैं, मेरे हुक्मा हज़रात या मेरे सुनने वाले तिब से शक रखने वाले लोग जो हैं, वो इन अमराज में कुश्ते शीरी को जरूर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से नायाब तोहफा है हिकमत का, देसी एंटीबायोटिक है, जबरदस्त चीज है। इंशाअल्लाह बेहतरीन फायदा होगा। अब तक के लिए इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरा चैनल अपनी सेहत उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिए। इंशाअल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ कि अपनी जो भी वीडियो लेके आऊंगा, नहायत रिसर्च के बाद लेके आऊंगा, अपनी जिंदगी की प्रैक्टिस की नायाब चीजें लेके आऊंगा, जिससे आपको फायदा होगा। ये आज आप जो मुझे 8-10 मिनट देंगे, ये सुनने के बाद आपकी जिंदगी में इंशाल्लाह फायदा ही होगा कि आपको अपनी सेहत के मसाइल आप घर बैठे बगैर किसी क्लिनिक पे जाए, वहां से मेडिसिन खरीदे, घर बैठे आप मेरी ये बताई हुई चीजों को इस्तेमाल करके घर बैठे अपना इलाज कर सकेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे वादा करता हूँ, जो भी वीडियो लेके आऊंगा, नया वीडियो लेके आऊंगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए, मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह मेरा और आपका हामी नासर, अल्लाह निगहबान।